बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो पाकिस्तान की कौम है, ये बहुत ज़्यादा थैंकलेस कौम है। और ये जो मुल्क है, ये बहुत ज़्यादा बदनसीब मुल्क है। इस मुल्क के लिए जिस जिस इंसान ने इसकी फ़लाह के लिए, इसकी तरक्की के लिए, इसकी खुशहाली के लिए, इसकी भलाई के लिए काम किया, इस मुल्क के लोग उसी के दुश्मन बन गए हैं। ये सिलसिला कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह से शुरू हुआ था और आज तक ये सिलसिला बदस्तूर जारी व सारी है और मुस्तकबिल में भी इसके अंदर किसी किस्म की रुकावट बनती हुई हमें नज़र नहीं आ रही। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, उनके साथ इस कौम ने क्या किया? आखिरी अयाम में जब वो बीमारी से लड़ रहे थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी की, अपनी जान की परवाह किए बगैर पाकिस्तान बनाया, हमें अलग रियासत दी। ये अलग बात है कि बाद में हम इस आज़ाद रियासत में भी आज़ाद नहीं रहे, और जिनके हाथों हम आज़ाद नहीं हैं उनके लिए कायद-ए-आज़म ने क्या फ़रमाया था, ये भी बहुत सारे लोग जानते हैं। मज़ीद जो नहीं जानते उनके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में बात भी करेंगे। आखिरी अयाम में जब थे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, उनकी जो गाड़ी आ रही थी उनको बीमारी की सूरत में लेकर, उसके अंदर फ़ातिमा जिन्नाह बैठी हुई थी और गाड़ी के अंदर से फ्यूल ख़त्म हो गया था। गाड़ी के अंदर ऑक्सीजन का जो सिलेंडर था वो ख़त्म हो गया था, उनको सांस नहीं आ रहा था और बाहर से लोग गुज़र रहे थे। और फ़ातिमा जिन्नाह कहती हैं कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मुंह से मक्खियाँ ऐसे आ रही थी, जा रही थी, लाइक उनको मक्खियाँ यानी कि उधर थी। तो फ़ातिमा जिन्नाह कहती हैं कि मैं ज़ारो कतार रो रही थी, अपनी किताब में वो लिखती हैं। तो मैं खिड़की से बाहर देख रही थी उस गाड़ी में से और कह रही थी कि ये कौम कितनी बदनसीब कौम है कि इनको यही नहीं पता कि इनका लीडर इस दुनिया से इस हालत में जा रहा है। उसके बाद क्या हुआ, हमने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को खो दिया। आप देख लें, उस शख्स को खो दिया, उसके बाद जो कश्मीर का मसला था वो आज तक किसी से हल नहीं हो सका। ये जो ताकतवर खुदा बने बैठे हैं, अपने आप को ज़मीनी खुदा समझते हैं, ये कभी भी कश्मीर का मसला हल नहीं कर पाएंगे। क्योंकि मसला बात दरअसल ये है कि जब इंसान अपनी ज़िम्मेदारी छोड़कर दूसरे कामों में अपने आप को इन्वॉल्व कर लेगा, तो जो उसकी अपनी ज़िम्मेदारी है वो तो फिर काम रह जाएंगे। उसके बाद बाहर आगे बढ़ते हैं। अब्दुल कदीर ख़ान, उन्होंने इस मुल्क को न्यूक्लियर पावर बनाया, इस्लामी दुनिया की पहली न्यूक्लियर पावर बनाया। उन्होंने ये तक कह दिया कि हम अपने पेट पर पत्थर बांध लेंगे, हम घास खा लेंगे, लेकिन मुल्क को एटमी ताकत बनाएंगे। इस कौम ने उनके साथ क्या किया? उनको जेल में रखा, उनको कितनी सज़ाएं दी। फुटपाथ पर बैठे हुए किसी ने उनसे पूछा कि आपको किस बात पर दुख है या पछतावा है, तो उन्होंने यही कहा कि इस कौम के लिए काम करने पर मुझे बहुत पछतावा है कि मुझे इस कौम के लिए कुछ नहीं करना चाहिए था। वही सूरत हाल अब इमरान ख़ान की है। अल्लाह ताला ने इस कौम को अगर लीडर दे दिया है जो इस कौम का दुनिया में तशख़्ख़ुस और वक़ार बहाल कर सकता है, तो इसमें बजाय इसके कि हम बहैसियत कौम उसका साथ दें और खुश हों, हम क्या कर रहे हैं? हम उसको ज़लील कर रहे हैं। उसको ज़लील करने के लिए अखलाकी गिरावट का शिकार हो चुके हैं। हमारा पाकिस्तानी मुआशरा अखलाकी गिरावट का शिकार हो चुका है। अब क्या हुआ है जी, कल से पैमरा ने नया कानून पास किया है कि जो सहाफ़ी हैं, जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं लेकिन वो मुल्क की फ़लाह के लिए बात कर रहे हैं, उनको किसी टॉक शो में उनका नाम नहीं लिया जाएगा, उनकी कोई पिक्चर नहीं चलेगी, उनके हवाले से कोई बात नहीं की जाएगी, लाइक उनको ब्लैक आउट कर दिया गया है। जिनमें मोहित पीरज़ादा शामिल हैं। मोहित पीरज़ादा डॉक्टर हैं, मेडिकल डॉक्टर हैं, नहायत पढ़ा लिखा इंसान है। ऐसा पढ़ा लिखा इंसान है जिन लोगों की इस मुल्क को ज़रूरत है। जब भी पढ़े लिखे लोग आगे नहीं आएंगे तो जो जाहिल हैं, जो गंवार हैं, वो उनकी जगह ले लेंगे और फिर क्या होगा? वही होगा जो आज हमारे साथ हो रहा है। हमारे ऊपर गधे बैठे हुए हैं, वो गधे जिनके ऊपर किताबें लाद देने से वो इल्मदार नहीं हो जाते। डॉक्टर मोहित पीरज़ादा, मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा रिगार्ड करती हूँ उनका। फिर मेजर आदिल राजा हैं, फिर साबिर शाकिर हैं, फिर हैदर मेहदी हैं, शाहीन सनी हैं।
یہ لوگ تو وہ لوگ ہیں جو اس ملک کے لیے وفاداری کا کام کر رہے ہیں. اگر کسی سے کہیں پر کوئی مسٹیک ہو گئی ہے تو آپ اس کو پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے پراپر چینل سے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ملک کی سالمیت خطرے میں ہے، آپ یہ کام نہ کریں. ویسے تو یہ ہے کہ ہم اس بات کے گواہ ہیں کہ ایسا ان میں سے کسی نے کوئی کام کیا ہی نہیں ہے کہ آپ کو ان پر پابندی لگانا پڑ جائے. اور پیمرا، سلام ہے پیمرا کو. پیمرا ایک معذور ادارے کا کردار ادا کر رہا ہے، جس کی اپنی کوئی سوچ نہیں ہے، جس کا اپنا کوئی وقار نہیں ہے. ویسے تو بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر اداروں کا وقار سرے سے ختم ہو چکا ہے. اداروں کا وقار ہے ہی نہیں، کیونکہ ادارے اپنی کنفائنڈ لمٹس میں رہتے ہوئے اپنی ذمہ داریاں نہیں پوری کر رہے ہیں. خیر، یہ ٹرانس نیشنل ریپریشن کا ایک بل ہے جو یو ایس اے میں پاس کیا جا رہا ہے. ٹرانس نیشنل ریپریشن آج کل پڑھے لکھے لوگ اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. تو میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شاید اس ٹرم سے انگیز نہ ہوں یا اس سے واقف نہ ہوں. میں ان کے لیے آسان لفظوں میں بتانا چاہتی ہوں کہ ٹرانس نیشنل ڈپریشن کا مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنے لوگ جو اس ملک سے باہر رہتے ہیں، لائک نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ اب گفٹ جو ہے وہ اپنے باہر ڈائسپورا جو ہے، ایگزائل پرسن جو ہیں، جیسے امریکہ میں رہ رہے ہیں بہت سارے لوگ جن کے میں نے نام لیے ہیں. ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو امریکہ میں اس وقت رہائش پذیر ہیں. اکراس دا بارڈر لوگوں کے اوپر جو گفٹ ہے، بیسیکلی یہاں پر گفٹ تو گفٹ ہی نہیں ہے، وہ کریک ڈاؤن کر رہی ہے. کریک ڈاؤن میں کیا ہے؟ کریک ڈاؤن یہی ہے: ایلیگل ڈپورٹیشن، ایبڈکشن، ان کی فیملی انٹیمیڈیشن، فیملی کو ہراس کرنا، ازالٹیشن، یہاں تک کہ اب اسیسینیشن اٹیمپٹ تک بات چلی گئی ہے. اور اشر شریف صاحب کا جو کیس ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور اس سلسلے میں جو ہوا وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. بہرحال اس کے حوالے سے ٹرانس نیشنل ڈپریشن یعنی گفٹ جو ہے وہ اکراس دا بارڈر جو اس کے ڈائسپورا ہیں ان کو خاموش کرانے کے لیے، جن کی ان سے رائے میں یعنی گورنمنٹ کی رائے کے ساتھ جن کا اختلاف ہے، ان کو خاموش کرانے میں، ان زبانوں کو بند کرانے کے لیے کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے. یو ایس اے میں اب اس کے اوپر بل پاس ہو رہا ہے. یو ایس اے کی گورنمنٹ کے اندر یہ بل اس طرح سے پاس کیا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو چاہے دوسرے ملکوں سے آئے ہوئے ہیں، جو یو ایس اے کے اندر ہیں، اس کے سٹیزن ہیں، لیگلی سٹیزن، لیگل طور پر، ایسا نہیں ہے کہ چوری چھپے جو جا کے بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہو، چاہے وہ بزنس کمیونٹی سے ہوں، چاہے وہ کوئی بھی شخص ہو، وہ اور پھر یو ایس اے کے اپنے لوگ جو اکراس دا بارڈر ہیں، ان سب کو اگر کسی بھی گورنمنٹ جو ہے وہ کریک ڈاؤن کرتی ہے ان کے اوپر کسی بھی طریقے سے، کسی بھی انداز میں، تو ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، وہ گورنمنٹ اکاؤنٹیبل ہوگی اس طرح کے ہتھ کنڈے کرنے پر. اور یہ بل بہت اچھا بل ہے. اس بل کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو اکراس دا بارڈر پاکستانی ہیں وہ محفوظ ہو جائیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ جو لوگ ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرتے ہیں پھر وہ اکاؤنٹیبل ہوں گے، ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. بہرحال کیا ہوگا یا کیا نہیں ہوگا یہ تو آنے والے دن اور آئندہ کے جو حالات ہیں انہیں سے دیکھ کر اندازہ لگایا جائے گا. آج میرا بیسک مقصد یہی تھا کہ میں آپ کو ٹرانس نیشنل ڈپریشن کے بارے میں بتا دوں، تو وہ میں نے بتا دیا. اب ٹرانس نیشنل ڈپریشن جو ہے اس کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اس کو کم کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ جو اسٹیٹ کے اپنے انسٹیٹیوشن ہیں ان کے درمیان میں ریزیلینس کو مضبوط کیا جائے، یعنی ان کے درمیان میں فلیکسیبلٹی بڑھائی جائے. فلیکسیبلٹی کیا ہے؟ کہ ادارے ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں، پرسنس کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں اور کم سے کم اختلاف ہو. بہت شکریہ.